अनजान लिंक्स पर क्लिक मत कीजिए। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क। नाजरीन आदाब, जहांबीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं फैयाज अहमद फैयाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम की वसातत से हम मुख्तलिफ मामलात से मुतल्लिक इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा देते हैं। कभी हम सेहत से मुतल्लिक बात करते हैं, कभी हम तालीम से मुतल्लिक बात करते हैं, और आज हम बात करना चाहेंगे पीएम सूर्या घर से मुतल्लिक। यहाँ जम्मू कश्मीर में इस वक्त पीएम सूर्या घर की सूरत हाल क्या है, कौन इससे इस्तिफादा कर सकता है, किस तरह से इससे हम इस्तिफादा कर सकते हैं, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। इससे पहले कि हम प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज करें, पहले देखते हैं जहांबीन डेस्क की ये रिपोर्ट। मुतजद्दिद तवानाई का शोबा जम्मू कश्मीर में माइशी तरक्की के लिए बेपनाह इम्कानात रखता है। तवानाई की जरूरियात को पूरा करने की कोशिशें वजीर आजम सूर्या घर स्कीम के जरिए जारी है, जो दुनिया की सबसे बड़ी रिहायशी सोलर रूफटॉप स्कीम है। सोलर तवानाई को इख्तियार करके घरेलू सार्फी न सिर्फ माहौलियाती इस्तेकाम में अपना किरदार अदा करते हैं, बल्कि बिजली के बिलों में कमी का फायदा भी हासिल करते हैं। इसीलिए वजीर आजम सूर्या घर स्कीम जम्मू कश्मीर में साफ तवानाई को फरोग देने की एक नुमाया मिसाल बन चुकी है। सार्फिन को तरगीब दी जा रही है कि वो अपने घरों की छतों पर सोलर पैनल नस्ब करें, अपनी बिजली खुद पैदा करें, घरेलू अखराजात कम करें, और अगर पैदावार जरूरत से ज्यादा हो तो बिजली फरोख्त करके आमदनी हासिल करें। इस स्कीम के तहत रजिस्टर्ड रिहायशी अफराद को हर माह 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त दी जा सकती है, क्योंकि सिस्टम की लागत का तकरीबन 60 से 80% हिस्सा हुकूमत सब्सिडी के जरिए फराहम कर रही है। ये स्कीम सब्सिडी, आसान कर्जों और बढ़ते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर को मुअस्सर अंदाज में यकजा करती है, ताकि 2027 तक लाखों घरों तक साफ तवानाई पहुंचाई जा सके। वजीर आजम सूर्या घर स्कीम के तहत जम्मू कश्मीर में वाज़े अहदाफ, बेदारी मुहिमात और रिहायशी व गैर रिहायशी दोनों शोबों में इब्तिदाई अमल दरामद इस खित्ते की भरपूर सलाहियत को जाहिर करता है। इस फ्लैगशिप स्कीम के तहत सब्सिडी के साथ सोलर रूफटॉप सिस्टम्स की तनसीब कश्मीर भर में हजारों घरों को तब्दील करने वाली है। जहांबीन डेस्क की रिपोर्ट। नाज़रीन, जिस तरह से आपने अभी जहांबीन डेस्क की ये रिपोर्ट आपने देखी, और आपको मालूम है पीएम सूर्या घर स्कीम से मुत्तलिक, क्योंकि दूरदर्शन न्यूज़ ने पिछले कई वर्षों में पीएम सूर्या घर स्कीम से मुत्तलिक कई प्रोग्राम मुनक्किद किए और मुख्तलिफ मामलात के सिलसिले में आपको जानकारी दी गई। क्योंकि इस वक्त हम देखना चाहेंगे कि यहाँ पे जम्मू कश्मीर में पीएम सूर्या घर कि किस तरह की सिचुएशन है, किस तरह की सूरत हाल है, कैसी पेशरफ्त है। और इस सिलसिले में हमारे साथ यहाँ पे स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं, ये हैं जनाब महमूद अहमद शाह साहब, जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं JKPDCL। जनाब महमूद अहमद शाह साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि इस स्कीम के फ़वाइद क्या है और किस तरह से इसका हम फ़ायदा उठा सकते हैं। महमूद साहब, चूँकि
کئی वर्षों سے یہ اسکیم یہاں پہ رائج ہے, بہت سارا کام اس پہ ہوا. اس سے پہلے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ اس اسکیم کو دیکھتا تھا, کیونکہ اب آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کی رسپانسبلٹی ہے, آپ دیکھتے ہیں اس اسکیم کو. اگر ہم اس وقت جموں کشمیر کی بات کریں گے تو اس اسکیم کی کیا صورتحال ہے اس وقت, کس ڈگر پر ہے اور کیا کچھ پیش رفت ہے؟ آغاز کے آپ کے کلمات. دیکھیے, اگر ہم پی ایم سوری گھر کی بات کریں تو یہ اسکیم کا جو امپلیمنٹیشن ہے یہ ریسنٹلی ڈپارٹمنٹ آف پاور ڈپارٹمنٹ کو دیا گیا ہے, اور کشمیر کی یورسڈکشن میں اس اسکیم کا جو امپلیمنٹیشن پارٹ ہے کے پی ڈی سی ایل انجام دے رہا ہے. آج کے ڈیٹ میں یہ جو سولر روف ٹاپ کا پروگرام چل رہا ہے یہ 2 حصوں میں بٹا ہوا ہے. جی. ایک ہے گورنمنٹ انسٹالیشنز. گورنمنٹ کا یہ پروگرام ہے کہ ساری گورنمنٹ انسٹالیشنز پہ سولر روف ٹاپ رہے اور وہاں سے جو بجلی جنریٹ ہو وہ ہمارے مین گرڈ میں جائے. یہ پارٹ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کر رہا ہے, اور جو ہمارا ڈومیسٹک پارٹ ہے جس میں عام صارفین جو ہے جو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جڑے ہیں اس پارٹ کو کے پی ڈی سی ایل کشمیر میں اور جے پی ڈی جو ہے پروونس میں دیکھتا ہے. یہ اسکیم جو ہے ہمارے جو فیلڈ فنکشنریز ہے رائٹ فرام سب ڈویژنز جو ہے ہمارے اے ڈبلیو ایس جو ہے وہاں سے لے کے پھر ایگزامز پھر ایس سیز اینڈ چیف انجینئر لیول پہ مختلف لیولز پہ ہم اس کی پروموشن پبلسٹی کرتے ہیں, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ لوگوں تک اس اسکیم کے فائدے بتائے جائے اور اس سے جو ہے آپ کی بل میں کتنی کمی ہو سکتی ہے. کشمیر شاید ایک ایسی واحد جگہ ہے جہاں پہ جو روف ٹاپس ہے یہ جو ہمارے چھت ہیں ٹریڈیشنلی ہمارے ٹین کے چھت ہوتے ہیں, کیونکہ ونٹر یہاں ہوتا ہے اس پہ برف گرتی ہے تو اس وجہ سے جو ہمارا سلوپ ہوتا ہے روفس کا وہ کنڈیوسو ہے اس اسکیم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے. یوجولی جو سولر پینلز ہیں ہمارے روفس پہ لگتے ہیں اور پریفریبلی دے شوڈ بی ساؤتھ فیسنگ, تو ساؤتھ کی ڈائریکشن میں ان کا جو ہے اورینٹیشن ہونا لازمی نہیں ہے, لیکن جنریشن زیادہ جو ہے ساؤدرن اسپیکٹ میں کیونکہ روشنی زیادہ رہتی ہے تو جنریشن بھی زیادہ رہتی ہے. ایک تو وہ ہے, اور دوسرا اس کا جو ہے آپٹیمل اینگل کوئی 30-40 ڈگری کے قریب ہونا چاہیے, اور جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئیڈیلی یہاں پہ جو ہمارے مکانوں کی کنسٹرکشن ہے تو اور چونکہ ہمارے روف جو ہے چھتیں کافی مضبوط ہوتے ہیں کیونکہ ہم سنو لوڈ کو بھی فیکٹر کرتے ہیں تو اس وجہ سے کافی جو ہے یہاں پہ ہمارے ایڈوانٹیجز ہے, اور ہمارے سنی ڈیز بھی کافی زیادہ رہتے ہیں تو ہمارا جنریشن پوٹینشیل کافی ہے, اور اس سے جو ہے کافی بجلی ہم پیدا کر سکتے ہیں اور کافی بجلی جو ہم یوز کرتے ہیں اس کو سیو کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے ڈپارٹمنٹ اس اسکیم پہ کام کر رہا ہے, تو ہمارا مینڈیٹ ہے پروموشن کرنا, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچانا کہ اس اسکیم کے فائدے کیا ہیں, اس سے آپ کی بل کتنی کم ہو سکتی ہے, اور جو ہے ان دا لانگر رن اوور آل کیونکہ ہر سال جو ہے ہم آن این ایوریج 40 سے 50 ہزار کنزیومرز نئے کنزیومرز ایڈ کرتے ہیں, سو دیٹ مینس جو ہمارا ریکوائرمنٹ آف انرجی ہے وہ بڑھ رہا ہے, تو ہماری جنریشن بھی یہاں سے بڑھنی چاہیے. اس میں گورنمنٹ ڈفرینٹ ورٹیکلز پہ کام کرتا ہے, جیسے ہمارے یہ جو ہائیڈرو جنریشن پلانٹس ہے ان پہ کام ہو رہا ہے, اسی کے ساتھ ساتھ سولر پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ انرجی جو ہے اب جنریٹ کرے, اور ہر اس میں پوٹینشیل یہ ہے کہ ہر گھر ایک انڈیپینڈنٹ پاور جنریشن یونٹ بن سکتا ہے. جو ابھی کہا جا رہا ہے کہ 2027 تک جو ہے 10 ملین گھرانوں کو کلین انرجی جو ہے وہ فراہم کرنی ہے, یہاں پہ آپ بتائیے کہ جو لوگ ہیں لوگوں کی طرف سے جو ریسپانس ہے کس طرح کا ریسپانس آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے؟ دیکھیے, چونکہ یہ اسکیم جو ہے ابھی حال ہی دنوں میں لانچ ہوئی ہے, ابھی انیشلی ہر اسکیم کا جو ہے تھوڑا سلو ریسپانس ہوتا ہے پھر ٹیک آف ہوتا ہے. ابھی جو ہے جو ونٹر گیا تو اس میں ہم نے کچھ کریٹیوز بنائے, کچھ فلمیں بنائی, اور کچھ اسپیشلی کنزیومر ٹیسٹمونیلز
ہم نے جو ہے اجرا کیے، لوگوں تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کی. ڈفرینٹ جو ہمارے پلیٹ فارمز ہیں، چاہے سوشل میڈیا ہو، چاہے ہورڈنگس ہو، ڈیجیٹل سکرینز ہو، تو اس وساطت سے ہم نے کوشش کی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچے کہ یہ اسکیم ہے کیا، اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اور اس کے فوائد کیا ہیں. تو ہم اس چیز میں کافی حد تک سکسیسفل رہے ہیں. ابھی جو ہمارا جو نیشنل وائڈ جو ہمارا ٹارگٹ ہے وہ 1 کروڑ ہاؤس ہولڈس کا ہے. اس میں آلریڈی گورنمنٹ آف انڈیا نے جو اس اسکیم کا سائز بنایا وہ 75,000 کروڑ کا ہے، اور اس میں ہمارے جو ٹارگٹ سے کوئی 44,000 سے 45,000 ہاؤس ہولڈس کی کوریج کو انشور کرنا ہے. اگر میں اپنی بات کروں تو میں نے کچھ سال پہلے، انفیکٹ 4 سال پہلے میں نے اپنے جو ہے گھر میں 5 کلو واٹ کا سولر پلانٹ لگایا ہوا ہے. تو جب ہم لگاتے ہیں تب جا کے میں جو ہے کسی کو ود اتھارٹی کسی کنزیومر کو یہ بول سکتا ہوں کہ اس کے فوائد کیا ہے. تو آج کے ڈیٹ کی اگر ہم بات کریں تو میرے اپنے سولر روف ٹاپ پہ 10 سے 15 جو یونٹس ہیں جنریٹ ہوتے ہیں. میرا یہ جو ہے جو میں کنزیوم کرتا ہوں انرجی آج کے ڈیٹ میں جو چونکہ گرمی بڑھ گئی، ایٹ ٹائمز اے سی کو بھی چلانا پڑتا ہے، فین کو بھی چلانا پڑتا ہے، پھر ڈفرینٹ جو آپ کے گھر میں گیجٹس ہوتے ہیں اسپیشلی فریج، تو ان کو بھی آن کر کے میرے ایوریج جو میرا انرجی یوز ہوتا ہے سو آئی کنزیوم اباؤٹ 20 یونٹس. مطلب 5 یونٹ ہی صرف بھرنے پڑتے، مطلب 15 سیو ہوتے ہیں. 15 سیو ہوتے ہیں، 5 یونٹ کا ایوریج ہوتا ہے. تو دیٹ از ایوریج. اب کسی دن کلاؤڈی ہوتا ہے تو اس دن جنریشن آف 15 یونٹ از ناٹ پاسبل، تو اس دن کم ہوتا ہے. تو یہ فلکچویٹ ہوتا رہتا ہے. کشمیر کے کانٹیکس میں یوزولی ہمارا جو پیک جنریشن ہوتا ہے وہ سمر منتھس میں ہوتا ہے. تو ونٹر میں ہمارا جو ہے یہ جنریشن جو ہے کم ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے آن این ایوریج جو ہم نے دیکھا ہے، جو کیلکولیشنز ہوئی ہیں، تو اگر آپ 3 کلو واٹ کا پلانٹ لگاتے ہیں تو آن این ایوریج آپ 3,000 یونٹس آن این ایوریج جنریٹ کرتے ہیں، اور اس میں پلس مائنس کا فیکٹر ہوتا ہے. اگر جنریٹ فار ایگزامپل ہم کہیں گے کہ مطلب یونٹس جنریٹ ہوئے جی، ابھی یہ مطلب اس وقت وہاں پہ یہ جو کنزیومر ہے اس نے وہ خرچ نہیں کیے، کیا سال کے اواخر میں یہ کوئی دیکھیے میں یہ چیز یہاں پہ لوگوں کی نالج کے لیے بتانا چاہوں گا. جہاں پہ بھی آج کے ڈیٹ میں یہ روف ٹاپ سولر لگتا ہے، اس کے ڈفرینٹ کیپیسٹیز ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کنزیومر کون سا پلانٹ پریفر کرے، 1 کلو واٹ سے لے کے 10 کلو واٹ تک، جہاں جتنا بھی جو ہے ایفورڈ کر سکتا ہے، جتنا فائنینشیل کنڈیشن اس کا پرمٹ کرتا ہے، اس کیپیسٹی کا پلانٹ لگانا چاہتا ہے تو لگا سکتا ہے. اب جیسے ہم سولر روف ٹاپ لگاتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ ایک سمارٹ میٹر بھی لگتا ہے، اور اس سمارٹ میٹر یہ انشور کرتا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے ڈیلی آپ نے جنریٹ کتنا کیا، بچت ہو گئی، کتنا کنزیوم ہوا. تو آپ کے یونٹس جو ہیں وہ آپ اپنے موبائل پہ یا اپنے سسٹم پہ دیکھ سکتے ہیں. تو اسی وجہ سے جو ہمارا نئی اپلیکیشن جو ہم نے لانچ کی ابھی کچھ مہینے پہلے، بل سہولت پلس، جو ہر جو ہے موسٹ آف دا جو ہمارے کنزیومرس ہیں، ہماری پیمنٹ بھی انفیکٹ ڈیجیٹلی، اگر میں یہ تھوڑا ٹاپک سے ہٹ کے لیکن بولنا ضروری ہے کہ ہمارے کوئی جو کنزیومرس ہیں، کوئی 10 لاکھ کے قریب کنزیومرز جو ہیں، تو ہمارا کافی ڈیجیٹل ٹرانزیکشنز رہتا ہے، اور 65% کے قریب ہماری جو پیمنٹ آتی ہے، ریونیو جو آتا ہے وہ ڈیجیٹل ٹرانزیکشن ہوتا ہے. تو ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اپنے فونز پہ بل سہولت پلس ایپ جو ہے انسٹال کیا، اس سے پیمنٹ بھی کرتے ہیں، جنریشن بھی دیکھتے ہیں. تو ایک آپ کے پاس ایک انسٹنٹ میکینزم ہے جو آپ کو یہ بولتا ہے کہ آپ نے دن کے کتنے یونٹس کنزیوم کیے اور کتنے یونٹس آپ نے جنریٹ کیے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر آپ کو یہ پورا ڈیٹا ملتا ہے کہ آپ کا سال کا جو ہے جنریشن کتنا ہوا اور آپ کا کنزیوم کتنا ہوا. تو ایگریگیٹ یہ ٹوٹل اوور آل ایگریگیٹ بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے. کچھ انسٹالیشنز یہاں اسپیشلی کمرشل انسٹالیشنز یہاں پہ ایسی ہیں جن کا جنریشن زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو دس، ویسا بھی ہے. لیکن جو ہمارے ڈومیسٹک کنزیومرس ہیں اس میں چونکہ روف ٹاپ ایریا کم ہوتا ہے تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ زیادہ جنریٹ ہوتا ہے، تو یوزولی بیلنس ہوتا ہے. تو یہ جو ہے اوور آل بل آپ کا 30 سے 40%
कम हो जाता है बाय इंस्टॉलेशन ऑफ अ रूफटॉप सोलर। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से अभी आपने सुना जनाब महमूद अहमद शाह साहब ने, इन्होंने बिल्कुल वजाहत की। इन्होंने कहा कि रूफटॉप टेक्नोलॉजी का जब हम इस्तेमाल करते हैं, जब हम उसको बाज़ाब्ता इम्प्लीमेंट करते हैं, पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। तो 30 से 40% जो है, या कहीं पे 20 से 30% जो है, वो कमी आ सकती है आपके बिल में। तो इस तरह से ये बराह रास्त जो फ़ायदा है ये कंज्यूमर को पहुंचता है, क्योंकि ये ग्रिड कनेक्टेड टेक्नोलॉजी है, ग्रिड के साथ कनेक्ट होती है, बाज़ाब्ता इसमें हिसाब होता है, जिस तरह कहा गया कि साल के अवाखिर में भी इंसान देख सकता है। अब इसको कौन एलिजिबल है, यही सवाल लेके हम जनाब महमूद साहब आपके पास आना चाहेंगे। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है, क्या कुछ खास है या कोई भी इसमें देखिए कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है। अगर आपका कनेक्शन है, जिसका भी कनेक्शन है, एलिजिबल है, और अगर आपके पास छत है जिस पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। इनफैक्ट जो है, अगर वादी के बाहर की बात करें, जम्मू में लोगों के पास छत नहीं है, तो वहाँ पे ये एक एग्जम्पशन दिया गया है, वहाँ पे ग्राउंड माउंटेड पैनल्स भी लगते हैं, वो यहाँ पे भी लगा सकते हैं। अगर किसी के पास हो सकता है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बोलते हैं कि शायद छत की ब्यूटी खराब हो गई या कोई और मसला हो सकता है, तो ग्राउंड माउंटेड पैनल्स भी इंस्टॉल हो सकते हैं। एलिजिबिलिटी हर किसी की, अगर आपके पास एक बिजली का कनेक्शन वैलिड कनेक्शन है, तो उस पे आप ये जो है स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। ये कंटैक्टलेस स्कीम है, तो इसका एक पोर्टल है pmsurikar.gov.in, तो वहाँ पे जाके आपको अपना जो है बिजली के बिल का को आईडी जो है वो देना, अपलोड करना है। उसके बाद एक प्रोसेस स्टार्ट होता है, फिर आपका वेंडर सिलेक्शन है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस स्कीम को काफ़ी इजी बनाया हुआ है। तो एक वेंडर्स की लिस्ट आपके सामने आती है, जिसमें हमारे कश्मीर में कोई 75 के करीब वेंडर्स हैं। तो आपको वेंडर को सिलेक्ट करना है। वेंडर जब आप सिलेक्ट करते हैं तो वेंडर एग्रीमेंट होता है, दैट्स एन एग्रीमेंट बिटवीन अ कंज्यूमर एंड अ वेंडर। उसके बाद ये जो है इस स्कीम को और आसान बनाने के लिए आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं। तो उसके बाद फिर इंस्टॉलेशन होती है, इंस्टॉलेशन के बाद इंस्पेक्शन होता है, और ये सारा जो है ऑनलाइन अपलोड करना है आपको इस वेबसाइट पे। तो वंस प्लांट इज इंस्टॉल्ड, कमीशन, इट स्टार्ट्स जनरेटिंग, तो आपका जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सब्सिडी आपके अकाउंट में आती है। उसके बाद साथ साथ जो है यूटी गवर्नमेंट भी इसको इंसेंटिवाइज करती है। उसमें हम तफसीलन बात करना चाहेंगे, ये जानना चाहेंगे कि जैसे अभी कोई कंज्यूमर है, आप ये कंज्यूमर चाहता है, चाहे आपने 3 किलोवाट का भी बता दिया, आपने 5 किलोवाट का भी बता दिया, इसके बगैर 7 भी है इसमें, फिर 10 भी है इसमें, तो हम ये जानना चाहेंगे कि अगर 3 किलोवाट या 5 किलोवाट की हम बात करेंगे तो उसमें टोटल खर्चा जो है वो कितना आता है, इसमें सेंटर की तरफ से कितने % का वहाँ पे मुआवनत मिलती है, सब्सिडी मिलती है, यहाँ पे हमारी गवर्नमेंट जो है यूटी गवर्नमेंट, वहाँ की तरफ से भी इसमें परसेंटेज है। लेकिन पहले जब हमने देखा था, जब इस स्कीम को राइज किया गया, तो 80-90% के करीब सब्सिडी थी पहले। फिर रफ्ता इसमें कमी होती गई, और रिसेंटली इसमें यहाँ पे जम्मू कश्मीर सरकार ने भी इसमें अपनी तरफ से सब्सिडी दे दी। तो इस वक्त क्या सूरत हाल है, 3 किलोवाट, 5 किलोवाट या 7 किलोवाट, थोड़ा सा तफसीलन। देखिए मैं थोड़ा सा डेटा देना चाहूँगा एज कम्पेयर टू जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू में छोटे प्लांट्स लग रहे हैं रफली अराउंड 3.5 किलोवाट कैपेसिटी के, कश्मीर में थोड़े बड़े लग रहे हैं। एवरेज साइज जो है हमारा है 4.3 किलोवाट्स, तो बिटवीन दैट मीन्स बिटवीन 4 and 5 किलोवाट्स यहाँ पे जो है प्रेफर्ड साइज है, क्योंकि हमारी स्पेशली इन द विंटर एनर्जी कंजप्शन ज़्यादा रहती है। तो इसमें जो डिफरेंट साइजेस हैं, इसमें 1 किलोवाट से लेके 3 किलोवाट तक ही सब्सिडी मिलती है। 3 किलोवाट से आगे जो है सब्सिडी की कैपिंग है। तो 1 किलोवाट का जो रफ कॉस्ट है दैट्स अबाउट 55,000। तो 1 किलोवाट का जो इंस्टॉलेशन कमीशनिंग चार्जेस है कोई 55,000 के करीब है। उसमें 30,000 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आता है और 3,000 यूटी गवर्नमेंट से आता है। दैट मीन्स अगर आपने 1 किलोवाट का प्लांट लगाया है जिसका
एवरेज कॉस्ट 50 से लेके 55,000 है, तो आपको 33,000 30,000 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और 3,000 यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर से सब्सिडी मिलता है। और ये जो 3 किलोवाट तक जो सब्सिडी कंपोनेंट है वो 94,800 का टोटल सब्सिडी है और 64,700 कंट्रीब्यूशन रहता है कंज्यूमर का। बिल्कुल। सो तो ये जो है ये अप टू 3 किलोवाट है। 3 किलोवाट के आगे अगर आप जाएंगे 4 किलोवाट पे, तो 4 किलोवाट का जो आपको 55,000 आते हैं उस पर कोई सब्सिडी नहीं है। दैट मीन्स जो कंज्यूमर का कंट्रीब्यूशन है कोई 1,14,000 हो जाता है, 4 किलोवाट पे, जिस पे आपको 94,800 जो मैंने बोला सब्सिडी कंपोनेंट होता है। इसी तरह अगर आप 5 किलोवाट पे जाएंगे तो 5 किलोवाट पे आपको 1,63,000 देने पड़ेंगे और उसके अवज में आपको 94,800 जो कॉन्स्टेंट रहता है वो सब्सिडी मिलेगा। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कैपिंग है 3 किलोवाट पे। तो यहाँ पे जो लोगों का जो रुझान है वो 3 से 5 किलोवाट के बीच में के जो प्लांट्स लगाने का है। अभी बात करना चाहेंगे कि जिस तरह से अभी आपने कहा कि अब दूसरा भी सवाल ये है कि कहीं कहीं पे देखा जाता है कि इसमें एक और जो सहूलत दी गई है वो ये है कि एक तो यहाँ से गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी, दूसरा यहाँ से फिर वो जो भी अमाउंट है, चाहे वो कहीं पे 90,000, कहीं पे 60,000, कहीं पे 1 लाख से ज़्यादा पैसा जो इस कंज्यूमर को देना है, अगर वो जो लोन के हवाले से, बैंक के हवाले से इसमें जो फैसिलिटी दी गई है कि वो वहाँ से वो अवेल कर सकता है, तो उस सिलसिले में आपसे तफसील जानना चाहेंगे क्या कर सकते हैं। तो बैंक्स जो है काफ़ी इसमें जो सपोर्ट करते हैं लोनिंग का। कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में तो मेजर जो बैंक जो फैसिलिटेट करते हैं लोन वो जेके बैंक है और बाकी बैंक भी एसबीआई है, एचडीएफसी है, वो भी इस स्कीम को प्रमोट करने में हमारी मदद करते हैं। और अभी रिसेंटली एक और रियायत जो लोन्स के हवाले से दी गई। पहले इस स्कीम का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो 7% था, अब 0.25 इसका। बहुत खूब, अच्छा 0.25। यस, इट इज नाउ 6.75%। 6.75। तो ये जो लोन आपको देते हैं, तो लेकिन एक जो हमने दिक्कत देखी कि इसमें अप फ्रंट पैसा देना पड़ता है कंज्यूमर को, फिर जब उसके अकाउंट में सब्सिडी आता है तो बैंक एडजस्ट कर लेता है। तो एक थोड़ी सी वो दिक्कत है, लेकिन जब हम लॉन्ग रन में देखते हैं तो ये जो ब्रेक इवन होता है 3 या 4 साल में आपका ये जो इन्वेस्टमेंट है इसका रिटर्न ऑन इन्वेस्ट आपको 3 या 4 साल में आ जाता है और पैनल्स की लाइफ 25 से 30 साल है। तो पहले 2-3 साल आपको जो है इस लोन को एडजस्ट करने में लगते हैं, जनरेशन में लगते हैं, फिर उसके बाद जो है लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स इसके हैं। अभी कुछ चीज़ों की तरफ मैं जो है इशारा करना चाहता हूँ। देखिए, जम्मू कश्मीर एक ऐसी रियासत है जिसमें पावर के लीगेसी इश्यूज हैं और यहाँ पे हमने देखा है कि पहले बहुत हम जब छोटे थे, आपुर में जब छोटे थे तो हमने परहैप्स अंडर कैंडल जो है चिरागों की रोशनी में भी पढ़ा है, पढ़ाई की है। तो पावर कट्स हुआ करते तो आज के डेट में काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुई है और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। लोगों को 24/7 पावर देने की ज़रूरत है, जिसकी तरफ जो है डिपार्टमेंट की कोशिशें हैं और इंशाल्लाह जो है इस साल पिछले साल काफ़ी इम्प्रूवमेंट रही पावर में और इस साल उससे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट रहेगी। पावर को जब हम खरीदते हैं तो ये हमको एक रेट पे नहीं मिलता है। हमको जो पीक आवर्स होते हैं तो हमको हायर रेट पे पावर खरीदना पड़ता है, कंज्यूमर को एट सेम रेट देना है। एवरेज जो हम रेट जो डोमेस्टिक कंज्यूमर को देते हैं ₹4.35 देते हैं और उसमें कोई ₹1.25 का जो है सब्सिडी भी देते हैं। तो आने वाले दिनों में हो सकता है कि पावर का जो है कॉस्ट भी बढ़े, इस रेट पे ना मिले, क्योंकि आपको पता है कि जो है एस्केलेशन होती है। तो अगर आप लॉन्गर रन में देखें तो और अगर आप चाहते हैं कि आपका पावर बिल कम आए तो ये एक ऐसी स्कीम है जिससे काफ़ी
راحت ایک کنزیومر کو مل سکتی ہے. سبسڈی کا رہنا بھی مطلب کوئی یہ پاسبلٹی نہیں ہے کہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آج اتنی سبسڈی ہے تو 2 مہینے کے بعد 4 مہینے کے بعد 7 مہینے کے بعد یہی رہ سکتے, کیونکہ اس سے پہلے جب پہلے 90% تھا, کیونکہ جو بھی کوئی اسکیم پہلے آ جاتی ہے جب اس کا آغاز ہوتا ہے اس وقت بہت اس اسکیم میں ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد رفتہ رفتہ اس میں تو اس سے پہلے کہا گیا تھا کہ جو بھی لوگ ہیں جو بھی چاہیں گے وہ فرسٹ کم فرسٹ وہ آ جائیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں. دیکھیے یہ جو 90% کی بات کر رہے ہیں, میں 2013 میں CO گلمرگ تھا, تو وہاں پہ میں نے منسٹری سے سولر روف ٹاپ کا جو ہے پروجیکٹ لیا تھا, تب 90-10 تھا. یہ بہت سالوں پہلے کی بات ہے, 2013 کی میں بات کر رہا ہوں. تو ان دنوں ہم نے گلمرگ میں 5 کروڑ 50 لاکھ کا جو ہے 250 کلو واٹ کا پلانٹ لگایا تھا, اور 90% سبسڈی گورنمنٹ آف انڈیا سے آئی تھی, 10% ہماری آرگنائزیشن دی اور 5 سال کا مینٹیننس. بالکل صحیح. تو وقت بدلتا ہے تو شاید وی مس دا بس ایٹ دیٹ ٹائم, لیکن ابھی بھی دیر نہیں ہے, ابھی بھی جو ہے کافی انسینٹیوز ہے, اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے بجلی کے جو ہے ریٹس بڑھے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بل کم ہو, اور اس سے بڑھیا اسکیم پرہیپس نہیں آ سکتی, اور کافی جو ہے یہ ایک فلیگ شپ اسکیم ہے اور گورنمنٹ کا کافی فوکس ہے, کافی اس پہ ہمارے ریویوز رہتے ہیں, اور لوگوں میں بھی جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ کافی انٹرسٹ بڑھ رہا ہے. پہلے تھوڑا اتنا انٹرسٹ نہیں تھا, اب آج کے ڈیٹ میں کافی کنزیومرس میں, ابھی آج کے ڈیٹ میں کوئی 20-22 ہزار جو ہے اپلیکیشنز آلریڈی ہم نے ریسیو 20-22 ہزار. یس, اور جو ہے ہم نے ابھی تک جو ہے کشمیر وادی کشمیر میں کوئی 3000 پلانٹس کمیشن بھی کیے ہیں جو جنریٹ کر رہے ہیں. 1 میگا واٹ جنریشن کے پلانٹس ہم نے لگائے ہیں, تو یہ 1 میگا واٹ تو مطلب اگر آپ لگاؤ گے نہیں تو یہ سارا ضائع ہو جاتا ہے. تو جتنے ہمارے روف ٹاپس پہ سولر پینلز لگیں گے اتنا زیادہ جنریشن. یوزولی روف تو ایک ایسی سپیس رہتی ہے جو پوری ضائع ہوتی ہے, تو کشمیر کے حوالے سے 10 گیگا واٹس کا کیپیسٹی ہے اگر ہم سیچوریٹ کریں اپنے روف ٹاپس کو. اس کے علاوہ ہماری جو کمرشل اسٹیبلشمنٹس ایسے جیسے لسی پورہ میں ہمارے بڑے بڑے سی اسٹورز ہیں, ان کی بڑی بڑی چھتیں ہیں, اسی طرح ہمارے گورنمنٹ بلڈنگس ہیں. اچھا, گورنمنٹ بلڈنگز کا تھوڑا سا ہم تفصیلاً جاننا چاہیں گے, کیونکہ یہ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو جتنی بھی سرکاری عمارتیں ہیں ان عمارتوں کو, ان بلڈنگز کو ان ڈپارٹمنٹ سے کہا, کیونکہ آپ نے تو پہلے ہی جیسے آپ نے کہا کہ گلمرگ میں آپ نے تو پہلے ہی اس سے آپ استفادہ آپ نے کیا ہے, تو یہ جو سرکاری عمارتیں ہیں وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ اور دیکھیے یہ ہے کہ گورنمنٹ آف UT کا یہ پروگرام ہے, کیونکہ یہ فلیگ شپ پروگرام ہے, تو گورنمنٹ بلڈنگز پہ سولر روف ٹاپ لگانے کا جو مینڈیٹ ہے وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے پاس ہے, اور سب بلڈنگز پہ لگانا ہے, اور 60% آف دا بلڈنگز ہیو آلریڈی بین کورڈ بائی روف ٹاپ سولرز. تو اس سال کا ٹارگیٹ ہے کہ ساری بلڈنگز پہ روف ٹاپ سولر لگیں گے. ادھر جیسے لگتے ہیں پھر ہمارا جو ہے اسمارٹ میٹر رکھتا ہے, امپورٹ ایکسپورٹ میٹر جسے ہم کہتے ہیں. ابھی ہم جاننا چاہیں گے آپ سے یہ آخر پہ, کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے, وہ یہ چیز کہ ایک تو یہ بتائیے کہ کوئی چیلنج تو نہیں ہے, اور دوسری بات جو رورل ایریا ہے یا اربن ایریا ہے کہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ رسپانس زیادہ ہے, اور کن سے ہمیں زیادہ یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ آئیے اور اس اسکیم سے استفادہ کیجیے؟ دیکھیے سب سے بڑا چیلنج اور جو ہے وہ یہ ہے کہ آج کے ڈیٹ میں ہمارا جب کام چلتا ہے, ہم آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کیبلنگ کا کام چل رہا ہے, ہمارا اسمارٹ میٹرز کا کام چل رہا ہے, کیونکہ ہمارا جو ٹارگیٹ ہے اس سال کوئی 550 فیڈرز 1200 فیڈرز ہمارے ہیں, 140 فیڈرز ہم نے کمپلیٹ کیے, اور 550 فیڈرز کو ہم کو اس سال کمپلیٹ کرنا ہے تاکہ ہم ان فیڈرز پہ جو ہے 24/7 پاور سپلائی دیں. اس وجہ سے جو کام ہمارا چل رہا ہے, یا جو موسم ایٹ ٹائمز خراب ہوتا ہے تو شٹ ڈاؤنز ہوتے ہیں, تو اگر آپ کے علاقے میں لائٹ چلی گئی تو آپ کا جنریشن نہیں ہوتا ہے, کیونکہ اس سسٹم کو ایسے بنایا گیا ہے کہ امیجیٹلی جیسے لائٹ چلی جاتی ہے جنریشن بھی بند ہوتا ہے, کیونکہ اس میں احتمال ہے کہ کسی کو کرنٹ آ سکتا ہے. کس طرح کی اپیل کرنا چاہیں گے پروگرام؟ میرا تو یہی اپیل رہے گی کہ آج کے ڈیٹ میں چونکہ ایٹ ٹائمز جو ہمارے شٹ ڈاؤنز رہتے ہیں اس وجہ سے
कभी जनरेशन कम भी होती है, तो ये एक लोगों के माइंड में है। लेकिन जैसे हमारा सिस्टम ठीक होता है, एश्योर्ड बिजली मिलती है, जनरेशन भी इम्प्रूव होगा और उस वजह से डिस्करेज होने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म में इसके काफ़ी फ़ायदे हैं और ये जो है ओवरऑल जो हमारा विंटर में स्पेशली डिमांड रहता है कोई 2000 मेगावाट्स का और समर में हम कोई 14000 मेगावाट्स कंज्यूम करते हैं। और ये बिजली अगर हम इसमें से 100-200 मेगावाट लोकली जनरेट करें तो काफ़ी रिलीफ हमको मिल सकता है और हम जो है इससे काफ़ी और ये आपको जो है इसका नाम ही मुफ्त बिजली स्कीम है, तो लिटरली लोग बिजली जलाएंगे और वो भी मुफ्त जला सकते हैं। जनाब महमूद अहमद शाह साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने और जहांबीन प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर।